अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। वही हुआ है जो आपको बताया था कि किसी वक्त भी ईरान पर हमला हो सकता है और ये हमला बड़ा ख़तरनाक होगा। तैयारियों से ही पता चल गया था। जिस तरह से अमेरिका ने कुवैत से अपने लोगों को निकाल लिया था और फिर बहरीन से भी निकाल लिया था, इराक़ भी खाली करने का कह दिया गया था। तो मैंने आपको बताया था कि अगले 24 घंटे बहुत अहम हो सकते हैं। अगर ईरान पर हमला हो गया तो मिडल ईस्ट का क्या रिस्पॉन्स होगा, वो तो ट्रंप के दौरे के बाद पता चल गया था। पाकिस्तान का क्या रद्द-ए-अमल होगा वो भी आपको बता दिया था कि आर्मी चीफ अमेरिका के दौरे पर हैं और अमरीकियों ने जिस तरह से आर्मी चीफ की तारीफ़ की है, ज़ाहिर है उनकी कोशिश ये है कि पाकिस्तानी भी इस सारी सिचुएशन के अंदर न्यूट्रल रहें। फिर रात को हामिद मीर का एक क्लिप भी सामने आया जिसमें बताया गया था कि हामिद मीर ये दावा कर रहा है कि अगर ईरान तक इसराइल पहुंच गया तो फिर वो पाकिस्तान पर भी पहुंचेगा, पाकिस्तान किसी गलत फहमी में ना रहे। बहरहाल अब अगर मगर ऐसा होना चाहिए था, वैसा होना चाहिए था, ये हो सकता है, सब कुछ हो चुका है। ईरान पर अटैक हो चुका है, ईरान की न्यूक्लियर साइट तबाह कर दी गई है और ईरान ने इसे एक्सेप्ट भी कर लिया है कि जी हाँ हमारे लोग भी मारे गए हैं और हमारा जो नतंज की जो न्यूक्लियर फैसिलिटी थी वो तबाह हो चुकी है। तेहरान को भी निशाना बनाया गया है, सिविलियन आबादी को भी निशाना बनाया गया है। इसके अलावा ईरान के आर्मी चीफ भी इस हमले में मारे गए हैं। इसके अलावा ईरान के जो बाकी कमांडर्स हैं IRGC के रेवोल्यूशनरी फोर्स के, वो भी इस हमले में मारे गए हैं। ईरान के जो न्यूक्लियर साइंटिस्ट हैं वो भी शहीद हुए हैं और भी दीगर अहम शख्सियात जो हैं वो मारी गई हैं। सबसे पहले तो यहाँ पर ईरान की सिक्योरिटी और इसराइल की आप कह लें कि जो इंटेलिजेंस है, इसराइल की इंटेलिजेंस परफेक्ट इंटेलिजेंस और ईरान की गफलत नज़र आती है। इस पर सवालिया निशान उठता है। आपको पता था हमला होने वाला है। हमारे जैसे आम से सहाफ़ी अब उनको अंदाज़ा था कि ये हमला होने वाला है, तो क्या ईरान जो जंगों के अंदर घिरा हुआ है, ईरान को नहीं पता था, तो क्या अपने अहम तरीन एसेट्स उनको बंकरों के अंदर या महफूज जगहों पर मुंतकिल नहीं करना चाहिए था। और ईरान को तो पहले भी हाथ लग चुका है। इस्माइल हानिया हमास के सरबरा जब वो ईरान गए तो देखें कमरे के अंदर, और सिर्फ उनके कमरे के अंदर अटैक करके उन्हें मारा गया था। इससे पहले इब्राहिम रईसी का हेलीकॉप्टर तबाह हुआ, उससे पहले लबनान के अंदर बंकरों के अंदर बैठे हुए हसन नसरुल्लाह को शहीद किया गया। तो क्या ईरान को इस चीज़ का अंदाज़ा नहीं था, या ईरान ने इस सब को फॉर ग्रांटेड लिया और अब कितना बड़ा नुकसान हुआ है। जनरल कासिम सुलेमानी के बाद ये सबसे बड़ा नुकसान है। जिस तरह से सन 2020 के अंदर जनरल कासिम सुलेमानी को अमरीकियों ने मारा था, उस वक़्त भी डोनाल्ड ट्रंप का दौर था। और अब हैरान कुन बात क्या है, एक तरफ अमेरिका ये कह रहा है कि देखें ये वन साइडेड हमला है, हम इसमें मुलविस नहीं हैं। दूसरी तरफ इंकशाफ ये सामने आया है कि ये हमला मिसाइल अटैक करने के लिए इसराइल ने अपनी एयर स्पेस इस्तेमाल नहीं की, बल्कि उन्होंने इराकी एयर स्पेस को इस्तेमाल किया है। और इराक किसके कंट्रोल में है? अमेरिका के कंट्रोल में। लिहाजा आप ये नहीं कह सकते कि इसके अंदर अमेरिका का हाथ नहीं था, बल्कि फुल फ्लैज अमेरिका की इन्वॉल्वमेंट है। बहरहाल अटैक हो चुका है, तबाहियाँ हो चुकी हैं। अगला मंजरनामा जो बनेगा वो बड़ा ख़तरनाक है। ईरानी चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ भी इसमें मारे गए हैं, जनरल बाकिर शहीद हुए हैं। और अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने काबीना का हंगामी इजलास तलब कर लिया है। आयतुल्ला अली खामनाई जो ईरानी रहबर हैं, ईरानी सुप्रीम लीडर हैं, उन्होंने हंगामी तौर पर इजलास तलब किया है और उन्होंने बदला लेने का कह दिया है। उन्होंने कहा है कि खून का बदला खून, और जाहिर है ये मामूली हमला इसको मत समझें, ये डायरेक्ट अटैक है। इससे पहले जितने भी ईरान की प्रॉक्सीज काम करती थी, इधर से इसराइल उनकी प्रॉक्सीज पर अटैक करता था। जैसे उन्होंने दमिश्क के अंदर हमला किया ईरानी कौंसल खाने पर, उसके बदले में फिर ईरान ने 300 मिसाइल मारे थे। अब एक मुल्क ने दूसरे मुल्क पर डायरेक्ट हमला किया, जैसे भारत ने पाकिस्तान पर डायरेक्ट हमला किया। अब भारत का सिनारियो ज़रा डिफरेंट है, वो पाकिस्तान का पड़ोसी है, जबकि इसराइल ने दूर से हमला किया और कामयाब हमला है। आप इसको कह सकते हैं कि ये कामयाब हमला है, उन्होंने आर्मी चीफ को मार दिया, ये कोई छोटी बात नहीं है। अब जो इसका रिस्पांस होगा, एक तो खबर ये है, उन्होंने कहा है कि इसराइल अब ईरान के हमले के लिए तैयार है और ईरान का इसराइल पर 100 से ज़ायद ड्रोन से हमला है। यानी ईरान की जानिब से रिटेलिएशन शुरू कर दी गई है, ईरान की जानिब से जवाबी जो हमला है वो इस वक्त कर दिया गया है। अब होगा क्या, अब मैं आपको बता दूं, रूस इसमें उतरेगा,
چائنا اس کے اندر آئے گا، نارتھ کوریا وغیرہ آئیں گے، یعنی یہ جو ایک بلاک ہے یہ پورا کا پورا اس جنگ میں اتر آئے گا۔ دیکھنا یہ ہوگا کہ پاکستان کہاں پر کھڑا ہے۔ کچھ خبریں میرے پاس ایسی ہیں جس کے اندر یہ دعویٰ کیا جا رہا ہے کہ پاکستان نے یہ خبر ہے کہ پاکستان ہیز ایکٹیویٹڈ ہیوی ایئر ڈیفنس اینڈ فائٹر یونٹس نیئر دا نیوکلیر فیسلٹیز آن ایران بارڈر، کہ پاکستان کو بھی خطرہ پیدا ہو گیا کہ اگر ایران کا نیوکلیر جو سائٹ ہے وہ تباہ ہو سکتی ہے تو ہم پر بھی حملہ ہو سکتا ہے۔ دیکھیں پاکستان اسرائیل کو ہمیشہ سے کھٹکتا ہے، یہ الگ بات ہے پاکستان کے اندر اسرائیل کے حمایتی موجود ہیں، لیکن کھٹکتا ضرور ہے۔ 1988 میں جب پاکستان نے ایٹمی طاقت بننے کا ابھی اعلان نہیں کیا تھا، اس سے پہلے انہوں نے پاکستان کا ایٹمی پلانٹ تباہ کرنے کی کوشش کی تھی بھارت کے ساتھ مل کر، وہ تو CIA نے پاکستان کو انفارم کیا اور وہ بچ گئے۔ بہرحال اب یہ کچھ غیر مستند خبریں آ رہی ہیں کہ پاکستان نے وہ ساری چیزیں گراؤنڈ کرنا شروع کر دی ہیں اور اسرائیلی آبادی پر بہت بڑے پیمانے پر بتایا جا رہا ہے کہ ایران حملے کر رہا ہے۔ بڑی تعداد میں بچے، عورتوں وغیرہ کی ایران کے اندر شہادتوں کی اس وقت اطلاعات آ رہی ہیں، اور سعودی عرب کی جانب سے ایران پر اسرائیلی حملے کی مذمت کی گئی ہے، لیکن یہ کوئی اتنی بڑی بات نہیں ہے۔ عرب ممالک مذمت ہی کر سکتے ہیں، اس سے آگے نہیں بڑھیں گے، کیونکہ اسرائیل کو ایک تو یہ تھا کہ یہ جو پچھلے 2 سالوں سے جنگ چل رہی ہے نا غزہ کی، اس کے پیچھے ایران ہے، حماس کو ایران اسلحہ دے رہا ہے۔ بہرحال اب صورتحال کیا ہے؟ لبنان سے ویسے تو سید حسن نصر اللہ کی جو تنظیم تھی جو اس کو تو کمزور کر دیا گیا، لیکن وہاں سے اب ایران جواب دے سکتا ہے۔ یمن کے حوالے سے جو ہے وہ خبریں آ رہی تھیں کہ فوجی مشقیں وہاں پر شروع ہو گئی ہیں، ہزاروں میزائل وہاں سے لانچ کیے جا سکتے ہیں، اور وہاں پہ جنگی مشقیں پہلے سے تیار تھیں اور ایران کی جانب سے ڈائریکٹ اٹیک ہو سکتے ہیں۔ سیریا، شام کے اندر سے جب سے بشار الاسد کی حکومت گئی ہے تو وہاں پہ ایران کا جو انفلوئنس تھا وہ کم پڑا ہے۔ بہرحال وہاں سے بھی ایران اب اٹیک کر سکتا ہے، تو یہ جو جنگ ہے یہ اب محدود نہیں رہے گی۔ یہ جنگ جو اب شروع ہو گئی ہے، ڈائریکٹ اٹیک ہوا ہے، کسی ملک پر ڈائریکٹ حملہ ہے تو تیاری کے ساتھ ہوا ہے، ایسا بھی نہیں ہے۔ یہ جو ٹرمپ کا چکر ہے نا کہ ایک طرف انہوں نے مذاکرات کے پیچھے لگایا ہوا تھا، مذاکرات، دوسری طرف ٹرمپ تیاریاں کر رہے تھے مختلف ممالک میں۔ پہلا دورہ مڈل ایسٹ کا ہی انہوں نے کیوں کیا کہ یہ جو عربی شربی ہیں یہ ایران کے پیچھے کھڑے نہ ہوں، یہ سر نہ اٹھائیں، اور پھر اچانک سے پاکستانی آرمی چیف کی تعریفیں ہونا شروع ہو گئیں۔ بہرحال یہ چیزیں بڑی خطرناک ہیں۔ نیتن یاہو کی جانب سے پریس کانفرنس کی گئی ہے اور ان کی جانب سے تصدیق کی گئی ہے، کہتے ہیں کہ ہم نے کامیاب اٹیک کیا ہے، ہم نے بڑے بڑے ٹارگٹس ہٹ کیے ہیں اور آج ہم نے تاریخ کی سب سے بڑی فتح حاصل کی ہے۔ بہرحال جو بھی اس حوالے سے صورتحال ہوگی وہ ہم اپنی فردر ویلاگز کے اندر آپ کو بتاتے رہیں گے کہ کتنا ایران کا مزید نقصان ہوا ہے، کیا ڈیٹیلز آ رہی ہیں اور ایران کی جانب سے اب کیا جواب دیا جا رہا ہے، کتنا اسرائیل کا نقصان ہو رہا ہے۔ کل میں نے آپ کو بتایا تھا کہ انہوں نے ویسٹ ایریا کے اندر اسرائیل نے اپنا آئرن ڈوم جو سسٹم ہے اسے ایکٹیو کر دیا ہے، سارے سگنلز سے کہ وہ کسی وقت بھی اٹیک کرنے جا رہے ہیں، لیکن یہ ایران کی غفلت تھی کہ جس کی وجہ سے انہوں نے اتنا بڑا اپنا نقصان کروا لیا ہے۔ یعنی ایٹمی فیسلٹیز کو تو چھوڑ ہی دینا، جو اتنے بڑے اپنے جو سائنسدان ہیں، جس طرح سے پہلے بھی محسن فخری زادہ جو کہ ایک بڑے اچھے نیوکلیر سائنٹسٹ تھے ان کو شہید کیا، قاسم سلیمانی کو شہید کیا گیا، تو یہ ایران کے بہت بڑا نقصان ہے۔ اور اگر اب بھی ایران نے خاموشی اختیار کی، دیکھیں جب قاسم سلیمانی پر اٹیک ہوا تھا اس وقت ایران نے عراق کے اندر امریکی بیسز کو نشانہ بنایا تھا، لیکن کوئی بڑے پیمانے پر وہ جواب نہیں دے پائے تھے۔ جب اندر گھس کے اسرائیل نے اسماعیل ہانیہ کو مارا اس وقت بھی وہ کوئی بڑا مؤثر جواب نہیں دے پائے تھے۔ پھر جب دمشق کے اندر ان کے کونسلر جنرل پر حملہ ہوا اور کئی لوگ مارے گئے، ایون اہم ترین جنرل مارا گیا، اس وقت بھی وہ میزائل انہوں نے مارے تھے اور کہا گیا کہ یہ بس ایک سمبولک اٹیک تھا تاکہ بتایا جا سکے کہ ایرانی میزائل اسرائیل تک پہنچ سکتے ہیں۔ تو اب اگر ایران نے خاموشی اختیار کی، پیچھے ہٹا، تو پھر اس کا مطلب یہ ہے کہ ایران کا سروائیول مشکل ہو جائے گا۔ اور ایک ایسی صورتحال میں جب پوری اسلامی دنیا خاموش ہے، اکیلا ایران کھڑا ہے، اور ایران اگر حملہ نہیں کرتا تو پھر ایران کو اسرائیل اور دیگر جو صہیونی طاقتیں ہیں ان کی جانب سے سرپرائز مزید دیا جا سکتا ہے۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجئے گا۔